हमारे साथ बदर खुशनूद साहब मौजूद है, चेयरमैन पाकिस्तान सॉफ्टवेयर एसोसिएशन पाशा के। बहुत शुक्रिया बदर हमें ज्वाइन करने के लिए। ये कोइंसिडेंस तो नहीं है ना कि इस वक्त बहुत सारी जो बड़ी बड़ी इस वक्त कंपनियां हैं वहां पर भारतीय सीईओज हैं, या इस वक्त बहुत ज्यादा हम उनकी रिप्रेजेंटेशन देख रहे हैं ग्लोबली? जी बिल्कुल, थैंक यू सो मच। बिल्कुल आप सही फरमा रही हैं, बिल्कुल ये कोइंसिडेंस नहीं है। ये चीज़ बहुत सालों से, बल्कि मेरे हिसाब से, हमारे हिसाब से तकरीबन पिछले 25-30 साल से प्लान्ड और ऑर्गेनाइज चल रही है। देखिए, सबसे पहले हमें ये देखने की ज़रूरत है कि इंडिया का जो एजुकेशन सिस्टम है वो बहुत स्ट्रांग है, और ख़ास तौर पे जो हायर एजुकेशन सिस्टम है वो बहुत स्ट्रांग है। तो सबसे पहले उनकी एजुकेशन स्ट्रांग थी, फिर उनके यहाँ प्रोफेशनलिज्म बहुत है, फिर उनके वर्क एथिक्स बहुत स्ट्रांग है। इन तीनों चीज़ों के साथ साथ जो उनको सबसे बड़ा बेनिफिट है कि वहाँ साइज बहुत है, बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन है। अगर आप उस पॉपुलेशन के एंगल से देखें तो ये अभी एक बहुत थोड़ा प्रोपोर्शन है जो इस वक्त आप सीईओ लेवल पे देख रहे हैं या सी लेवल पे देख रहे हैं अमेरिका में। इसके अलावा अगर आप नोटिस करें इसके अलावा अगर आप नोटिस करें तो आप देखेंगे कि उनके यहाँ एक और बहुत बड़ा उनको फायदा था कि जो Y2K बग आया था अर्ली 2000s में, तो उस बग में उस वक्त उनकी लोकल आईटी इंडस्ट्री बहुत ट्रेंड थी, और वहां से जैसे ही वो बग आया तो अमेरिका में जब वर्कर्स की नीड आई तो वो लोगों ने अपने बहुत ज्यादा फॉरेन वर्कर्स वहां प्लेस किए अमेरिका की कंपनियों में, और बाद में वो बैक ऑफिस ऑपरेशंस में, बिजनेस प्रोसेस आउटसोर्सिंग में इन्वॉल्व होने शुरू हो गए। उसके बाद याद रखें हमारे यहाँ 9/11 का सिलसिला शुरू हुआ, हमारी कंट्री की पीआर खराब हुई, मगर उनके प्लेस्ड जो वहाँ टीम्स थी, जो वहाँ एम्प्लॉइज थे, वो लोग ग्रो करना शुरू हुए, और आहिस्ता आहिस्ता वहीं पढ़ाई कर कर वो अब इस वक्त सी लेवल तक पहुंच गए। और हम इस चीज में कुछ तकरीबन 15-20 साल कम से कम पीछे हैं। अच्छा। मगर इसमें एक चीज ऐड करता चलूं कि पाकिस्तान पीछे जरूर है, मगर हम लीप फ्रॉग कर सकते हैं, हम बहुत जल्दी आगे जा सकते हैं अगर ये क्वेश्चन मेरा बिल्कुल यही मेरा अगला क्वेश्चन था। आपने कहा हम 10-15 साल पीछे, लेकिन आपने साथ ये भी कहा कि हम कैचअप कर सकते हैं, कैसे? जी बिल्कुल, हमें सबसे इंपॉर्टेंट जो है, हमें इस वक्त अपनी एजुकेशन की क्वालिटी, खास तौर पे हायर एजुकेशन की क्वालिटी के स्टैंडर्ड को बहुत इंप्रूव करने की जरूरत है। हमारा ना सिर्फ करिकुलम आउटडेटेड है, बल्कि हमारी फैकल्टी की रीट्रेनिंग और उनको दोबारा रिफ्रेश करने की बहुत जरूरत है, बिकॉज टेक्नोलॉजी बहुत रैपिडली चेंज कर गई है। सो जो टेक्नोलॉजी में आपको लोगों को बहुत ज्यादा अपग्रेडेशन करने की जरूरत है, तो फैकल्टी, हमारे स्टूडेंट्स और हमारे करिकुलम को ठीक करने की जरूरत है, और उसमें थ्योरी के साथ साथ अप्लाइड साइड को लाने की जरूरत है। और इस वक्त हुकूमत पाकिस्तान इस तरफ काम कर रही है, वो बूट कैंप्स के नए प्रोग्राम आ रहे हैं, और वो वफाकी और सूबाई सतह दोनों पर इस वक्त उनके बजट्स अप्रूव हो गए, और अब वो इन चीज़ों की तरफ काम करें कि फॉरेन से पहले बूट कैंप्स लाए जाएं, ताकि हम फास्ट ट्रैक करके अपनी नेक्स्ट जनरेशन को जल्द से जल्द वर्कफोर्स को ला सकें इसके अंदर। ये सवाल बहुत सारे लोग पूछते हैं, और मैं भी यू आर द बेस्ट पर्सन टू एड्रेस इट, कि जब ये टॉप पोजीशंस के ऊपर फॉर एग्जांपल अगर इस वक्त भारतीय बहुत ज्यादा नजर आते हैं, क्या ये असरअंदाज होते हैं किसी तरीके से पॉलिसी के ऊपर, क्या या नहीं होते? ये एक प्रोफेशनल लेवल ही एक और है, इसलिए कोई फर्क नहीं पड़ता उससे। देखें जी, जहां भी ह्यूमन एलिमेंट आएगा वहां ह्यूमन सेंटिमेंट आएगा, और वहां ह्यूमन इन्फ्लुएंस आएगा, चाहे वो बहुत एक्सप्लिसिट हो या इम्प्लिसिट हो, ऑफ कोर्स अफेक्ट करता है, और बिल्कुल जरूर आता है, बहुत फर्क पड़ता है, प्रायोरिटाइज होता है। जब आप सोचें कोई ऐसा प्रोजेक्ट भी हो रहा हो इन ऑर्गेनाइजेशंस में जिसमें उनके पास ऑप्शन हो कि कहीं भी किया जा सकता है, तो पहली प्रायोरिटी आती है, अच्छा जी क्यों नहीं हम अपनी बहुत बड़ी पॉपुलेशन पे ट्राई कर लें पहले। तो वहाँ वो ट्रायल्स एंड टेस्ट्स करते हैं, जब आपने टेस्ट एंड ट्रायल्स वहाँ किए तो फिर वो कहते हैं यहीं स्केल कर लो पहले, एंड हेंस आप देखेंगे उनकी मिडिल क्लास कैसे इंप्रूव कर गई है। इसी तरह, और वो फिर जब आपने देखा बीपीओ होता है, लोग बहुत सारा ट्रेवल करते हैं उनकी कंट्रीज में, सीईओज बाकी, फिर वो उनको अपने ट्रेडिशंस में इन्वॉल्व करते हैं। फिर एक और बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि वहाँ एक बॉलीवुड इफेक्ट भी बहुत है, ज़ाहिर उनका मीडिया एंटरटेनमेंट बहुत स्ट्रांग है, तो वो भी एक इम्पैक्ट लाती है अट्रैक्ट करने में
باقی لوگوں کو کہ وہ انڈیا میں جا کے ایکسپیریمنٹس کریں, ٹیسٹ کریں, پروڈکٹ لانچز کریں, اسکیل کریں, تو آف کورس یہ بالکل فرق پڑتا ہے. اور کئی جگہوں پہ انٹینشنلی ذرا زیادہ ہو جاتا ہے, بٹ آف کورس دیر از اے سرٹن ڈگری آف دس انفلوئنس. ہاں, سو بدر چونکہ آپ بہت کلوزلی کام کرتے ہیں پاکستانیوں کے ساتھ, ٹیکسٹ جو یہاں پہ اسٹارٹ اپس ہیں وہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں, پوٹینشیل کیا ہے یہاں پہ؟ جو نوجوان لڑکے لڑکیاں ہیں جن کا رجحان ہے آئی ٹی کی طرف, جن کا رجحان ہے اس طرف جدید ٹیکنالوجی یا ڈیجیٹل جو بھی پلیٹ فارمز ہیں ان کی طرف, کیا پوٹینشیل ہے؟ دیکھیں, ان کو 2 یا 3 چیزوں میں بائیفرکیٹ کر لیں. ایک ہیں فری لانسرز, یہ وہ لوگ ہیں جو ابھی گریجویٹ کر رہے ہیں یا پڑھائی کر رہے ہیں اور ساتھ ساتھ انہوں نے کام کرنا شروع کر دیا ہے. ان لوگوں کو بھی انکریج کرنے کے لیے حکومت نے ای کامرس پالیسی کے ساتھ فری لانسرز کی پالیسی اکتوبر 2019 میں بنا کر لانچ کی, اور پھر اسٹیٹ بینک نے کچھ فیسیلیٹیشنز کی, جیسے پہلے ان کے پیسے آنے کی لمٹ مہینے کی $5,000 تھی, اب $25,000 کر دی گئی ہے تقریباً 2 سال پہلے. اس طرح کی کافی ان کو مراحت مل رہی ہیں, اور اس کی وجہ سے فری لانسنگ میں پاکستان دنیا میں اس وقت 3رے اور 4تھے نمبر پر آ رہا ہے آئی ٹی فری لانسنگ میں. ایک یہ کیٹیگری ہے. دوسری کیٹیگری ہے جو اسٹیبلشڈ کمپنیز ہیں, جس کی ہم پاشا ایسوسیشن ہے, پاکستان سافٹ ویئر ہاؤسز ایسوسیشن, ہمارے کم از کم 1000 ممبر ہیں. ہمارا اندازہ ہے کہ اس وقت تقریباً پاکستان میں 10 سے 15,000 اپروکسیمیٹلی 12,000 کمپنیاں ہیں جو آئی ٹی میں کام کر رہی ہیں, ڈفرینٹ ورٹیکلز میں, ڈفرینٹ کیٹیگریز میں. اور اس کیٹیگری کے اندر جو کام ہو رہا ہے یہ فارمل کام ہے, اور اس میں آؤٹ سورسنگ, ڈیزائننگ, پروگرامنگ, اے آئی, مشین لرننگ, سارے کٹنگ ایج ٹیکنالوجیز پہ بھی کام ہو رہا ہے. سو یہ ایک کیٹیگری ہے. ایک نئی ایوالونگ کیٹیگری جو وہ اسٹارٹ اپس کی ہے. جو اسٹارٹ اپس ہیں, اور بائی دا وے جو آئی ٹی کمپنیز ہیں, اس میں امپورٹنس یہ ہے کہ ہمارا آئی ٹی سروسز کی جو ایکسپورٹ ہے وہ تقریباً 50% پچھلے سال سے گرو کی ہے. ہم پہلے $1.2 بلین پہ تھے, اب ہم $2.1 بلین پر چلے گئے. تو وہ بھی سائڈ گرو کر رہی ہے اور پاکستان کی اکانومی کو فائدہ دے رہی ہے, ان ایڈیشن ٹو دا لوکل ڈیجیٹل ٹرانسفارمیشن. جو اسٹارٹ اپس ہیں پچھلے کچھ مہینوں میں تقریباً $300 سے $350 ملین کی انویسٹمنٹ ان کے اندر آئی ہے پاکستان کے اندر. اور یہ کوئی بہت بڑی کوانٹٹی یا اماؤنٹ آف اسٹارٹ اپس نہیں ہے, مگر اس میں اس لیے آئی ہے بیکاز اسٹیٹ بینک نے کچھ اپنی ریگولیشنز امپروو کی ہیں, ایس سی سی پی نے اپنی کچھ ریگولیشنز امپروو کی ہیں, اور یہ اب بلینز آف ڈالرز میں جائیں گی انویسٹمنٹس. تو یہ ایک بہت ہی پازیٹیو جو ہے اوپننگ ہوئی ہے, جس سے اب اسٹارٹ اپس جب آئیں گے تو ٹیلنٹ بھی امپروو کرے گا, اور ہمارے یہاں لوکل سروسز اینڈ پروڈکٹس جو ہیں وہ بہت بہتر ہونی شروع ہو جائیں گی ڈیجیٹل اکانومی. بہت شکریہ بدر خوشنو, چیئرمین ہمارے ساتھ موجود تھے. ہم ایکسپلین کر رہے تھے کہ یہ جو بھارتی ہمیں سی ای اوز نظر آتے ہیں تمام دنیا میں مختلف پلیٹ فارمز کے, یہ ایک حادثہ نہیں ہے, یہ باقاعدہ کلیئر پلاننگ 25-30 سال کی باقاعدہ ٹریننگ کا نتیجہ ہے. اور پاکستان 10-15 سال پیچھے ہے, لیکن ہم کیچ اپ کر سکتے ہیں. اس کا طریقہ کیا ہوگا کہ ہنگامی بنیادوں پہ خاص طور پہ اپنے ایجوکیشن سیکٹر میں ریویمپ کیا جائے, لوگوں کو ٹرین کیا جائے, اور جو حکومت جتنی معاونت کرے گی, جتنی سہولیات دے گی, جتنی فیسیلیٹیٹ کرے گی, اتنا ہی یہ جو سیکٹر ہے یہ گرو کرے گا.